अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत व आफियत से होंगे। मेरे दोस्तों, मैं आज आप लोगों के सामने नाफ में तेल डालने के फ़वाइद, कुछ लोग इसको नाभि भी बोलते हैं, नाभि में तेल डालने के क्या क्या फ़ायदे हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊं, और नाफ में कौन कौन सा तेल डालना चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा। आप वीडियो में बने रहे, छोड़कर ना जाए और बीच में कहीं भी स्किप ना करें। तो मेरे दोस्तों आइए, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो मेरे इस शाहिद अंजुम ऑफिशियल चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए मैं आपको बताऊं कि सबसे पहला नंबर जो इसका फ़ायदा है नाफ में तेल डालने का, मेरे दोस्तों, टेंशन डिप्रेशन। कुछ इंसान को टेंशन बहुत ज़्यादा हुआ करता है, डिप्रेशन होता है। तो मेरे दोस्तों, अगर आप नाभि में तेल डालेंगे तो आपके दिमाग के अंदर, आपके दिमाग में जो टेंशन रहता है, डिप्रेशन जो रहता है, वो तेल डालने से वो टेंशन दूर हो जाता है। दूसरा नंबर, दिमाग में खुश्की, सूखापन। जिसके दिमाग में खुश्की हो जाती है, सूखापन हो जाता है, तो नाभि में तेल डालने से दिमाग का सूखापन, खुश्कीपन दूर हो जाती है मेरे दोस्तों। और तीसरा नंबर, कानों में सनसनाहट की आवाज़। जो किसी के कान में सनसनाहट की आवाज़ आती है, साई साई की आवाज़ आती है, तो मेरे दोस्तों कानों में जो साई साई की आवाज़ आती है, तो नाफ में तेल डालने से कान में जो सनसनाहट की आवाज़ आती है, इंशाअल्लाह ताला वो सनसनाहट की आवाज़ दूर हो जाएगी। चौथा नंबर, भूलने की बीमारी, जिसको निसियान भी कहा जाता है, निसियान की बीमारी, यानी भूलने की बीमारी जिसको होती है, अभी कोई चीज़ याद थी, अभी भूल गए। तो मेरे दोस्तों, ये भूलने, निसियान की बीमारी, अगर आप रोज़ाना नाभि में तेल डालते हैं तो ये आपकी भूलने की बीमारी दूर हो जाएगी। और पांचवा नंबर, अगर किसी इंसान के आंखों के सामने कालापन छा जाता है, होता है बहुत सारा इंसान जब बैठे रहता है और उसके बाद जब खड़े होते हैं तो अचानक आंखों के सामने कालापन छा जाता है, अंधेरापन छा जाता है। तो मेरे दोस्तों, अगर आप रोज़ाना नाभि में तेल डालते हैं तो आपके आंखों के सामने जो कालापन छा जाता है, जो अंधेरा छा जाता है, ये अंधेरापन छाना, ये जो कालापन छा जाता है, ये दूर हो जाएगा मेरे दोस्तों। और छठा नंबर, अगर सर चकराता हो, अगर आपका सर चकराता है, बार बार चकराता है, अच्छा नहीं लगता है, अजीब सा लगता है, तो आप अगर रोज़ाना नाभि में तेल डालते हैं 2 से 3 बूंद रोज़ाना, अगर आप नाभ में अगर आप तेल डालते हैं तो आपका सर का चकराना ख़त्म हो जाएगा। और सातवां नंबर, दिमाग के अंदर किसी भी किस्म की अगर कोई कमज़ोरी हो, मेरे दोस्तों, दिमाग के अंदर अगर किसी किस्म की अगर कमज़ोरी हो, तो अगर आप रोज़ाना नाफ में तेल डालते हैं तो ये आपके दिमाग की कमज़ोरी दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। और आठवां नंबर, होठों की खुश्की। होठों की खुश्की बहुत सारे लोगों को होते हैं, होठों में होठ जो है सूख जाती है, और किसी के होठ काले हो जाते हैं, और किसी के होठों में वाइट वाइट सफ़ेद सफ़ेद दाना जैसा आ जाता है। तो मेरे दोस्तों, अगर आप रोज़ाना नाभि में तेल डालते हैं तो आपका ये होठों की खुश्कीपन, होठों का कालापन और होठों में जो दाना आता है, ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएगी। और 9वां नंबर, सुस्ती, काहिली, ढीलापन। मेरे दोस्तों, बहुत सारे इंसानों के अंदर ऐसा होता है कि उसको सुस्ती बहुत ज़्यादा लगती है, काहिली बहुत ज़्यादा आती है और ढीलापन उसके अंदर बहुत ज़्यादा होता है। तो मेरे दोस्तों,
اگر آپ روزانہ نابھی میں 2 سے 3 بوند اگر آپ تیل ڈالتے ہیں تو آپ کی یہ سستی اور کاہلی ڈھیلاپن یہ ساری چیزیں آپ کے اندر سے دور ہو جائے گی میرے دوستو۔ اور 10واں نمبر، نظر میں اگر کسی قسم کی کمزوری ہو، نظر میں ہوتا ہے نا، بہت سارے لوگوں کو ہوتا ہے کہ اس کو جھلملا سا دکھتا ہے، یعنی صاف صاف دکھتا نہیں ہے، جھلمل ایسا نظر آتا ہے۔ تو میرے دوستو، تو یہ آنکھوں کی روشنی کے کم ہونے کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ روزانہ نابھی میں 2 سے 3 بوند تیل اگر آپ ڈالتے ہیں، جھلملاہٹ جو دکھتا ہے، یہ ساری چیزیں، یہ ساری دقتیں انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائے گی۔ اور 11واں نمبر، اکثر و بیشتر لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اس کو نیند نہیں آتی ہے۔ تو میرے دوستو، جس کو نیند کی شکایت ہو وہ جو ہے روزانہ 2 سے 3 بوند آپ ناف میں تیل ڈالے، انشاءاللہ تعالی یہ بھی شکایت دور ہو جائے گی۔ اور 12واں نمبر، اگر کسی انسان کے کان بہتا ہو، بہت سارے انسان ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے کان سے پیپ بہتا ہے، یعنی کان سے گندگی چیزیں بہتی ہے۔ تو میرے دوستو، اکثر بڑوں کو بھی ہوتا ہے اور بچوں کو بھی ہوتا ہے، کسی کو بھی ہوتا ہے۔ تو میرے دوستو، اگر آپ روزانہ نابھی میں اگر آپ 2 سے 3 بوند تیل ڈالتے ہیں تو آپ کی یہ بھی شکایت دور ہو جائے گی۔ تو آپ کہیں گے کہ نابھی میں تیل ڈالنے سے یہ ساری بیماریاں کیسے دور ہو سکتی ہے؟ تو میرے دوستو، میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے جسم کے اندر جتنی بھی ساری نسیں ہیں، جتنی بھی ساری رگیں ہیں نا، وہ ساری نسیں جو ہے وہ آپ کے ناف سے جو ہے ٹچ ہے، آپ کے ناف سے وہ جڑے ہوئے ہیں۔ تو اگر ہم ناف میں تیل ڈالتے ہیں تو وہ تیل نسوں کے ذریعے آپ کے جسم میں سرایت کر جاتا ہے، اور آپ کے شریر کے اندر جہاں جہاں بھی نسوں کے اندر خرابی ہوتی ہے وہ ساری چیزوں کو وہ ٹھیک کر دیتا ہے۔ تو میرے دوستو، اب آئیے میں آپ کو بتاؤں کہ آپ ناف کے اندر کون کون سا تیل ڈال سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں زیادہ زور دوں گا، آپ جو پیور زیتون کا تیل ہوتا ہے، آپ پیور زیتون کا تیل ناف میں روزانہ 2 سے 3 بوند ڈالے، انشاءاللہ تعالی آپ کی یہ ساری بیماری دور ہو جائے گی۔ اور دوسرا نمبر پہ آپ ناریل کا تیل بھی ڈال سکتے ہیں۔ آپ اگر روزانہ سوتے سمے، جب آپ سوئیں گے رات کو، تو رات کو سوتے سمے روزانہ آپ 2 سے 3 بوند ناریل کا تیل بھی ناف میں ڈال سکتے ہیں۔ اور کچھ لوگ تو سرسوں کا تیل بھی ڈالتے ہیں۔ تو میرے دوستو، سرسوں کا تیل ڈالنا یہ منع نہیں ہے، سرسوں کا تیل بھی بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ اگر آپ سرسوں کا تیل ڈالتے ہیں تو سرسوں کا تیل بھی ڈال سکتے ہیں، کیونکہ سرسوں کا تیل بھی بہت کارآمد ہوتا ہے۔ تو میرے دوستو، آپ جو ہے روزانہ سوتے سمے اگر ہو سکے تو پہلا نمبر زیتون کا ڈالے، اگر زیتون کا نہیں مل رہا ہے تو ناریل کا ڈالے، ورنہ پھر سرسوں کا ڈالے۔ یعنی آپ زیتون کا، ناریل کا، سرسوں تیل، یعنی یہ سارے تیل آپ ڈال سکتے ہیں۔ میرے دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوگی اور اچھی بھی لگی ہوگی۔ اگر یہ ساری باتیں آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور